आला हजरत के दरवाजे में फकीर आ गया। फकीर भी बड़ा अजीब फकीर था। कहने लगा 10 रुपए लूंगा वरना मकान पलट दूंगा। क्या बोला? 10 रुपए लूंगा वरना मकान पलट दूंगा। आला हजरत बोले खुदाई में दावा मत करे, 20 रुपए ले ले मगर जुमला बदल ले। का 20 रुपए ले ले मगर ये जुमला मत बोल। बोला नहीं 10 रुपए लूंगा वरना मकान पलट दूंगा। अरे आला हजरत बोले 20 ले ले मगर ये मत बोले। अल्लाह अल्लाह काफी देर हो गई। आला हजरत की माँ ने आवाज सुन ली, बाहर दरवाजे की आवाज होती सुन ली। बोली बेटा अहमद रजा क्या? का माँ ऐसे देख फकीर आया और कह रहा 10 रुपए लूंगा वरना मकान पलट दूंगा। आला हजरत की माँ बोली बेटा क्या ख्याल है? का माँ फकीर हो ही नहीं सकता, अगर होता तो शरीयत के खिलाफ नहीं बोलता। बेशक बेशक। तो फिर का बेटा तू जिस पीर मुर्शिद का चाहने वाला बड़े पीर का उनका नाम लेके आगे गुजर जा। वो कहने लगा ओ मैं छोड़ूंगा वरना 10 रुपए दे दे वरना तेरा मकान पलट दूंगा। आला हजरत बोले मुझे जाने दे। फिर का 10 रुपए दे दे वरना मकान पलट दूंगा। आला हजरत को जलाल आ गया, अपनी जूती पलट के रख दी। का मकान बाद में पलटना, पहले अहमद रजा की जूती पलट के बेशक। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वाह तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैज़ाने आला हजरत, करामाते आला हजरत। वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। का मकान बाद में पलटना, पहले जूती पलट के दिखा। इतनी बड़ी बात मुझसे वापस सुना। मैं जिसके दर का भिखारी हूँ उसका नाम गौसे पाक अब्दुल कादिर जीलानी है। अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह अल्लाह का पलट के दिखा वरना जा नहीं सकता। उसने पूरे जोर लगा दिए मगर आला हजरत की जूती नहीं पलटी गई। कहने लगे जा बाद में आना, पहले अहमद रजा की जूती पलटने के काबिल हो जा। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वाह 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 वाह। मैं इधर निकल आया, बात पे बात आती चली गई। आपकी मोहब्बत है, अल्लाह ताला सलामत रखे। आपकी मोहब्बत है। एक बात और बताओ, सुनना चाह रहे हैं हम लोग? टाइम बताओ, निकल बेटा टाइम बताइए। अच्छा 5 मिनट है, 5 मिनट है इंशाल्लाह, 5 मिनट में कर देता हूँ। अब ये इमाम है, इनका कहना तो वैसे ही मानना ही पड़ेगा। अब ये सोच भी रहे मैं भी 10-15 मिनट कहाँ जाऊँगा। मस्जिद में गर्मी लगेगी या पंखा चल ले आराम से। मस्जिद में चटाई बैठना पड़ेगा, गद्दे में बैठा हूँ। ये अल्लाह ताला बरकत फरमाए। आमीन। तो आला हजरत पढ़ाते थे, उनके शागिर्द अल्लामा ज़फ़रुद्दीन बिहारी, उनके शागिर्द सदरुल शरिया, उनके शागिर्द सैयद नईमुद्दीन सदरुल अफाजिल मुरादाबादी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अच्छा ये इतने इतने बड़े आलिम, हम जैसे नहीं उल्टी सीधी 2 किताबें पढ़ ली और फटे मौलाना इन्हें निकल गया तो सलाम नहीं कर रहा, इन्हें निकल गया मैं तो मौलाना साहब। ऐसे मौलाना नहीं थे वो हकीकत में ही मौलाना, ऐसे मौलाना जो एक एक मौलाना आज के हजार हजार आलिमों पे भारी। बेशक उनको वली कहा जाता है जी, समझे। आला हजरत पढ़ाते थे और पिलाते थे। सैयदों का बहुत अदब करते थे आला हजरत। तो इनमें एक सैयद भी थे जिनका नाम मुरादाबादी सदरुल अफाजिल सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी, जामे नईमिया जो बना जी जी। तो रमजान का महीना था,
तरावी के बाद आला हजरत इन तीनों को मोटी मोटी बड़ी बड़ी किताबें पढ़ाते थे। एक दिन क्या हुआ, कभी कभी ये कहते थे बेटा अब तुम जाओ, अब हम सुबह पढ़ाएंगे। एक रात को जब सबक आधा हुआ तो आला हजरत ने किताब बंद कर दी, बेटा सुबह होगा, जाओ सुबह सबक पढ़ाएंगे। रात हो गई, चले जाओ। इन्होंने कहा हुजूर सबक पूरा हो जाता, हमें नींद नहीं आ रही है, सरकार आप। आला हजरत बोले नहीं बेटा मुझे भी कुछ काम है, जाओ। लेकिन उस्ताद का कहना तो मानते, तीनों कमरे से बाहर हो गए। आला हजरत ने कुंडी लगा ली और जैसे ही कुंडी लगाई, अब ये तीनों दरवाजे पे खड़े हुए मशवरा कर रहे थे, यार सबक पूरा नहीं हुआ, क्या करें। मगर उस वक्त की किवाड़ें बड़ी बड़ी होती थी और किवाड़ों में झिर्री भी होती थी। झराई बोलते हैं, झिर्री मतलब ऐसा होता था बाहर से अगर अंदर बल्ब जले तो बाहर को रोशनी आ सकती थी जी। झिर्री समझ रहे जी, जी। मतलब पटले थोड़े से अलग अलग लगे हुए थे, वो कीलों से ना हट जाते थे थोड़े थोड़े ऐसे। अब तो अच्छे कारीगर हैं, पैंट वैंट इलाई फिलाई सनमाइका लगा के ढक देते हैं सब जी। तो उस वक्त तो सीधे सीधे पटले चिरवाट ठोक दिए, मोटी मोटी कीलों से अच्छे पटले, तो वो कीले के भीतर आते सुराख रह जाते। आला हजरत अंदर है, तीनों बाहर। ऐसा लगा जैसे कमरे में एकदम रोशनी हो गई, रोशनी बाहर आई उन्हीं झिर्री से। अब जब बाहर आई तीनों ने देखा कि चिराग तो इतना तेज चल नहीं सकता। आला हजरत ने तो चिराग बंद कर लिया, तब कौन सी रोशनी आ गई। बच्चे थे तालिबे इल्म थे, इन्होंने किबार में से जब देखा तो नजर पड़ गई। आला हजरत जा बैठे थे उनकी गद्दी पर, एक नूरानी चेहरे वाला चेहरे वाला लेटा हुआ है। आला हजरत पाँव दबा रहे हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह। आला हजरत क्या कर रहे हैं, बोलो पाँव दबा रहे हैं। अब इन्होंने देखा तो और तो दिलचस्पी वाली, इतने खूबसूरत ये बुजुर्ग हैं। आला हजरत अरबी में उनसे कुछ गुफ्तगू कर रहे हैं और वो सारे मसले आला हजरत के हल कर रहे हैं। जवाब, मगर ये भी बहुत काबिल थे, मगर इतनी धीरे धीरे बोल रहे थे कि उनकी अरबी ना इनकी समझ में आ नहीं रही थी। ये समझ में नहीं आ रहा क्या पूछ रहे, क्या इतना पता था कि अरबी बोल रहे हैं धीरे धीरे। अल्लाह काफी रात, ये भी रात भर खड़े रहे, वो भी रात भर लेटे रहे। आला हजरत सारे मसाइल हल करते रहे, खिदमत करते रहे। सहरी का टाइम हो गया, वो बुजुर्ग चले गए, कमरे में अंधेरा हो गया। आला हजरत ने चिराग जलाया, दीवार खोली, तीनों शागिर्द बाहर गए। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह वाह। तीनों शागिर्द बाहर खड़े थे। अब जब तीनों बाहर खड़े थे तो उस्ताद को थोड़ा गुस्सा तो आएगा, मैंने उतने टाइम भेजे, तुम लोग अभी तक गए नहीं, अभी तक नहीं गए। उन लोगों को मालूम था कि सैयदों से कुछ कहते नहीं आला हजरत। इन तीनों शागिर्दों ने ना अपने साथी को जो सैयद साहब थे उनका हाथ पकड़ पकड़ के दोनों ने खदेड़ के आगे कर दिया, खुद पीछे हो गए। अब जब उन पे नजर पड़ी सैयद साहब पे तो आला हजरत का लहजा बदल गया। बोले बेटा तुम रात भर खड़े रहे, तुम्हें जाना चाहिए। अंदाज देख रहे हैं बोलने। बोले तुम्हें चले जाना चाहिए था बेटा, रात भर खड़े रहे, क्यों खड़े रहे थे। अब वो कोनी मारा, पूछो पूछो, वो तो साथी थे, पूछो। अब ये कर आला हजरत समझ गए, कोई ना कोई मैटर है। आला हजरत बोले क्या पूछना चाह रहे, पूछो। डायरेक्ट तीनों बोले सरकार वो कौन थे जिनका पाँव दबा रहे थे। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। आला हजरत बोले अच्छा इसलिए तुम खड़े थे, इसलिए खड़े थे, समझ में आया। का हुजूर
रोशनी हो गई हमारे तरफ, जब चेहरे पे रोशनी पड़ी तो हमने देखा तो उनका दीदार हुआ, फिर नजर हटी नहीं। बेशक सरकार ये कौन लोग थे, कौन बुजुर्ग थे, जरा बताते हैं। आला हजरत ने उन सैयद साहब के मोढे पे हाथ रखा और कहने लगे बेटा जब तुम्हारी गाड़ी अटकती है तो उसको आला हजरत अहमद रजा निकालते हैं, और जब अहमद रजा की गाड़ी अटकती है तो मेरा बड़ा पीर गौसे आज़म नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैजाने आला हजरत, नारे तकबीर। वाह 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 वाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह। ऐसी थोड़ी आला हजरत कहते, सही कह रहे हैं शायर साहब। तवज्जो है आपकी, जी तवज्जो है। पीछे वाला आप बताओ, गर्मी तो नहीं लग रही है आपको? क्योंकि हम लोगों के पास तो पंखा भी है, आप लोगों के पास पंखा नहीं है। सही बात नहीं, तवज्जो। सुभान अल्लाह। कहा जब अहमद रजा की गाड़ी अटकती है तो लोग दरी लगाता है। खूबसूरती के बारे में कह रहा हूँ, आला हजरत ने कलम उठाया, पढ़ दूं। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। बेशक बेशक। बोलो यार रसूलुल्लाह। कारी उस्मान साहब भी लग रहा है पानी नहीं पी के आ गए, आ जाओ। और अच्छा ये पानी नहीं पियेंगे तब भी काफी है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह तो बोल ही दो, अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये तुम्हारे खिलाफियों का मुझे असर लग रहा है। ये मेरे स्टाफ के, इसलिए मैं थोड़ा हंस भी लेता हूँ। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। बोलो या रसूल अल्लाह। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, और तू है सब घराना नूर का। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वाह वाह। कितने मिनट है अब तो आपसे पूछूं तो एक और सुनो। छोटी छोटी उठा उठा के सुना रहे हो, समझ में तो आ रही है सबके? जी हम लोग सेल्फ स्टार्ट है, इशारे पे हाथ उठा देते हैं। समझ में आ रही है सबके? जी जी। जोश में और होश में दोनों हो, हाथ उठाओ, देखो किस किस की समझ में नहीं आ रही है। मैंने क्या कहा? मैंने कहा हाथ उठाओ, देखो किस किस की समझ में नहीं आ रही है। अभी तो मैंने कह दिया सेल्फ स्टार्ट है। जाइए चलो बहरहाल, कोई मोहब्बत। बड़े पीर की बात आ गई तो बड़े पीर की सुनाओ, सुना दूं? जी। गौसे पाक बड़े पीर साहब हज को जा रहे हैं, मुरीद साथ में, हुजूर मैं भी चलूंगा, मैं भी चलूंगा, मैं भी चलूंगा। 20,000 इकट्ठे हो गए। अल्लाह। और उस दौर में 20,000 बहुत हो गए यार, जाम लगा देंगे जी। 20,000। कोई जूती उठाए, कोई वुजू बनवाए, कोई कुछ कोई कुछ कोई कुछ। और पूरी दुनिया में सबसे बड़ा मुफ्ती वो तो मक्के का भाई, वो तो हेडक्वार्टर है नहीं, मक्के शरीफ का। बड़े पीर साहब जब पहुंचे तो 20,000 लोगों को हवा आने ना थे। 20,000 उस दौर में मुफ्ती मक्का ने देखा, ये कौन आदमी है यार इतना बड़ा, इसके पीछे 20,000। हमने इतना नाम भी नहीं सुना, हम इतना पढ़े, पूरी दुनिया में सबसे नंबर 1 पे टॉप पर हम आए तो हमें मक्के का मुफ्ती बनाया गया। और हमारे पीछे तो ये है कौन? बोले कौन है? रोक लिया सबको, मुफ्ती मक्का की इजाजत के बगैर नहीं जा सकते। कौन है आप? बोले अब्दुल कादिर। अच्छा, बोले ये 20,000 लोग कौन है, क्यों लिए घूम रहे हैं इनको? तो उसे अपने इल्म पे थोड़ा सा फख्र आ गया, गुरूर आ गया। जो मौलाना लोग ना, या तुम में से भी अगर जो 2-4 टाइम की नमाज पढ़ लेते हैं, फिर चौराहे पे खड़े होकर के बड़े फांकते हैं,
بہت زیادہ سمجھے؟ ارے صاحب اس کی دیکھو اور اس کی دیکھو ایسا. ارے یہ دعا اللہ نے ہمیں توفیق دی ہے, اللہ نے ہمیں توفیق دی ہے. رو رو کے کہا اللہ کو قبول کر دے. خوش قسمتی کا اللہ نے توفیق. اس کے دل میں تھوڑی سی بات آ گئی, اس نے کہا اچھا مجھ سے بھی زیادہ علم ہے. تو بولے آئیے چلیے چلیے علم میں گفتگو ہوگی. بڑے پیر بولے آپ کون ہیں؟ میں مفتی مکہ ہوں. بڑے پیر بولے میں تم سے بات کرنے نہیں آیا ہوں, میں تو اپنے نانا سے بات کرنے آیا ہوں. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ. تم کون ہو؟ تو اپنے نانا سے. آج نواسا نانا سے باتیں کرنے آیا ہے. بولا نہیں جانے دیا جائے. بھائی اس کی چلتی تھی, جس کی لاٹھی اس کی بھینس. روک دیا گیا, نہیں جانے دو گے. پہلے علم میں گفتگو ہوگی, میرے کچھ سوالوں کے جواب دو گے. بڑے پیر بولے تمہیں علم زیادہ ہے کیا؟ بولے میں تو مفتی مکہ ہوں. بڑے پیر بولے میرا ایک سوال ہے اور ہمیں جانے دو, تم اپنے کام میں لگ جاؤ, ڈھونڈتے رہی ہو. بڑے پیر نے بولا تجھے بھی کام میں لگا دوں یار. مجھ سے سوال کوئی ایسا ہے ہی نہیں جو مجھ سے سوال کرے اور میں جواب نہ دوں. 12-15 مفتی اس کے پیچھے دوات قلم لیے گھومتے رہتے تھے. حضرت فتویٰ بولے کچھ بولے تو میں لکھ لوں. وہ مفتی بڑے پیر مسکرا کر کے بولے تیار ہو جی. بڑے پیر بولے یہ بتاؤ میرے نانا کا انتقال ہوا وصال ہوا؟ بولے ہوا. میرے نانا کو میرے دادا حضرت علی اور 5 صحابہ نے غسل دیا. بولے دیا. بولے یہ بتاؤ جو میرے نانا کے غسل کا پانی تھا وہ کہاں گیا؟ اس پانی کا کیا ہوا ذرا بتاؤ. اب تو مفتی صاحب چکرا گئے, اب تو گھوم گئے, کہاں سے لایا نکال. بولے یہ بتاؤ اس پانی کا کیا ہوا؟ انہیں کیا پتا تھا یہ حضرت علی کا پوتا ہے. مفتی صاحب حضرت علی کا پوتا ٹکراؤ مارے جاؤ. کہنے لگے بڑے پیر بولے بتاؤ اس پانی کا کیا ہوا؟ مفتی صاحب بولے مجھے بس ایک رات دے دو, کل کو بتا دوں. بولے جاؤ کل تک تو میری جان چھوٹی. بولے کل تک جو تم چاہ کرو مجھے چھوڑو. مفتی صاحب نے بڑے بڑے مفتیوں کو بلا وہ کتاب اٹھا. ساری کتابیں چھان ڈالی مگر نہیں ملا. کتاب میں ہوتا تو ملا. نگاہ بلی میں وہ تاثیر دیکھی. ذرا پیار سے بولے سبحان اللہ. نگاہ بلی میں وہ تاثیر دیکھی اور بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ. جب کچھ نہیں ملا ماتھا پکڑ کے بیٹھ گیا. صبح ملاقات. بڑے پیر بولے مفتی صاحب کیا ہوا جواب کا؟ اب تو بڑا بدلا کا بس ایک رات اور دے دو. اس رات میں بھی پوری رات کتابیں ڈھونڈتا رہا نہیں ملا. پھر صبح کو بولے کیا ہوا؟ بولے ایک رات اور دے دو. اللہ اس نے رات کو غسل کیا, کپڑے پہنے, خوشبو لگائی, سیدھا نانا کے روزے پہ گیا اور رو کے دامن پھیلا کے کہنے لگا میری عزت بچا لو. پتہ نہیں کون اجمی آیا, بغداد سے آیا, میرے آقا میری عزت بچا لو. اس نے ایسے ایسے پوچھ لیا کسی کتاب میں ہے ہی نہیں. آقا آپ بتاؤ آپ کے غسل کا پانی کا کیا ہوا؟ اس کی نیند آنکھ میں آ گئی, خواب میں دیکھا آقا تشریف لے آئے. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. برابر میں ایک سید صاحب اور آگے آل رسول. آقا کے برابر میں آل رسول تھے مگر آقا کا اتنا نورانی چہرہ جو چھوٹے بلب کے سامنے بڑے بلب کے سامنے چھوٹا نہیں دکھتا نا, ان کا چہرہ صاف دکھائی نہیں دے رہا تھا جو آل رسول تھے مگر ہے صاف. کہا مفتی مکہ کیا بات ہے؟ کہ حضور ایسے ایسے پھنس گئے ہو. آقا مسکرا کر کے بولے یہ جواب میں نہیں بتاؤں گا, یہ بتائے گا میرا شہزادہ.
اب جواب تمہیں سنوا دوں، مزہ آئے گا، بہت مزہ آئے گا. کہا یہ بتائے گا جو آل رسول ہے یہ میرا نواسا یہی بتائے گا. کہا سید صاحب آپ بتاؤ. کہا میرے نانا کو غسل دیا گیا، اللہ نے فرشتوں کو بھیج کر کے وہ پانی آسمان کو اٹھوا لیا اور اس آسمان کا بادل بنا دیا گیا اور وہ بادل برسا دیا گیا. جہاں جہاں اس پانی کے قطرے گرے وہیں پہ مسجد بنا دی گئی ہے. بے شک بے شک، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 واہ. اب تو بڑے خوش، ارے مل گیا مل گیا مل گیا. اب صبح کو بڑے پیر کو ڈھونڈ رہے ہیں، بڑے پیر ہاتھ نہیں آتے. اب ڈھونڈ ایک جگہ مل گئے، کبھی ادھر کو جاتے بڑے پیر ادھر کو، کبھی ادھر، توجہ نہیں دے رہا. اب مفتی صاحب خود ہی کہنے لگے ارے بھائی کہ اپنا سوال نہیں پوچھو گے؟ بڑے پیر بولے ہاں بتاؤ. کہا ایسے ایسے معاملہ ہوا، آسمان کو اٹھا لیا، برسا دیا گیا، مسجد بنا دی گئی. بڑے پیر بولے حوالہ چاہیے حوالہ. بے شک بے شک، کیا بات ہے. توجہ ہے نا، پیچھے والوں گرمی میں بھی احساس نہیں ہوتا ہوگا. کہا حوالہ چاہیے حوالہ، حوالہ چاہیے. اب تو پھر چوک گئے، بولے حوالہ کیوں چاہیے؟ مجھے میرے آقا نے بتایا، مجھے محمد رسول اللہ نے بتایا. بڑے پیر بیٹھے تو اٹھ کے کھڑے ہو گئے، بولے مفتی صاحب عبد القادر کے سامنے جھوٹ نہیں چلے گا. بولے تمہیں میرے نانا نے نہیں بتایا، میں بتاؤں کس نے بتایا ہے؟ کہاں بتاؤ؟ کہا تم کتابیں ڈھونڈتے رہے، کتابوں میں نہیں ملا، تم رو کر کے پھر میرے نانا کی بارگاہ میں گئے. میرے نانا خواب میں آئے، مگر نانا کی برابر میں کوئی سید زادہ اور بھی تو تھا، کوئی آل رسول اور بھی تو تھا. میرے نانا نے نہیں بتایا، کہا انہوں نے بتایا ہے. بولو بتایا یا نہیں بتایا؟ کہا ہاں بتایا. تو بڑے پیر بولے مجھے یہ مکہ یہ بھی سن لو، جو میرے نانا کی برابر میں تھا وہ کوئی اور نہیں، وہ عبد القادر ہی تھا. بے شک، سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت فیضان غوث البنا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. واہ واہ. وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ یہی عبد القادر کا. معاف کر دو. یہ ہے بڑے پیر صاحب، کبھی موقع ملا انشاءاللہ آؤ گے. نہیں بھائی آؤ، مگر بیٹا ڈھنگ سے پڑھی ہو کچھ اور پروردگار ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمانا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.